अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नवीद शेख और आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। भारत के दिन गिने जा चुके हैं। भारतीय फौज परेशान है, डरी हुई है और बुरी तरह फंसी हुई है। कश्मीर से लेकर नागालैंड तक सोरिश बरपा है। एक जानिब चीन भारत को बर्बाद करने के लिए तैयार बैठा है तो दूसरी तरफ पाकिस्तान है। और इस वक्त भारत के लिए सबसे बड़ा दर्द-ए-सर चीन के साथ साथ पाकिस्तान है कि पाकिस्तान इतना खामोश क्यों है। भारत को पाकिस्तान की खामोशी अंदर ही अंदर मारे जा रही है। भारतीय जर्नैलों के ख्याल में पाकिस्तान चीन से मिलकर कुछ बड़ा करने वाला है। इसीलिए तो अब भारत जो भी, जैसा भी, जहां से भी कोई भी असला मिल रहा है वो खरीदी जा रहा है। दूसरी जानिब चीन ने स्ट्रेटजिक मुकामात पर इंतहाई जदीद और भारी हथियार पहुंचा दिए हैं। चीन के इंतहाई मौकर अखबार ग्लोबल टाइम्स ने कहा है कि बीजिंग हुकूमत की जानिब से ये इकदाम एक ऐसे वक्त में किया गया है जब भारत चीनी सरहद के करीब मुसलसल जंगी मशकें जारी रखे हुए हैं। यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि गुज़िश्ता कई रोज़ से भारतीय मीडिया ने कोहराम मचा रखा है कि चीनी वज़ीर ख़ारजा और अजीत डोवल की टेलीफोनिक गुफ्तगू के बाद लद्दाख की वादी गलवान से हिंदुस्तान और चीन की फ़ौजें डेढ़ किलोमीटर पीछे हट गई हैं। यानी अजीत डोवल ने मार्का मार लिया है। चीन डर गया है, मोदी जीत गया है, भारत ने फतह के झंडे गाड़ दिए हैं। दरअसल भारत ने झूठ को अपनी खारजा पॉलिसी की बुनियाद बना रखा है और अब तो इसने झूठ के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। हकीकत ये है कि चीन की जानिब से तिब्बत से मुतसल इलाकों में जो हथियार नस्ब किए गए हैं इनमें PHL-3, PHL-11 सेल्फ परवर्ट पोल्ड मल्टीपल लॉन्चर सिस्टम, PCL-181 आर्म्ड व्हीकल, HJ-10 एंटी टैंक डिस्ट्रॉयर, टॉप 15 लाइट टैंक, Z-10 अटैक हेलीकॉप्टर्स शामिल हैं। ये तमाम असला कशीदगी से मुतासरा इलाकों के करीब फेंगयांग ही में तिब्बत प्लेटो में नस्ब किए गए हैं। और मैं ये कोई अपनी बनी बनाई कहानियां नहीं सुना रहा, ये चीनी सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स की खबर है। ये हथियार हाई एल्टीट्यूड इलाकों के लिए इंतहाई मौजू हैं और ये इसी इलाके के लिए खुसूसी तौर पर तैयार किए गए हैं। इस वक्त खबरें ये भी हैं कि भारत के तीनों सर्विसेज चीफ्स एक साइड पर हैं और CDS बिपिन रावत एक तरफ हैं, यानी फौज में फूट पड़ चुकी है। अब कहा जा रहा है कि मोदी को जल्द अजीत डोवल, राजनाथ सिंह, बिपिन रावत या फिर आर्मी चीफ नरवाने में से किसी एक की कुर्बानी देना होगी। भारतीय फौज के अंदर इतने बड़े बड़े लेवल पर इंटेलिजेंस फेलियर हो चुके हैं कि भारतीय फौज ने खुफिया मालूमात और राज अफशा होने के खौफ से अपने फौजियों को फेसबुक समेत 89 मोबाइल ऐप्स फौरी तौर पर डिलीट करने का हुक्म दे दिया है। इनमें टिकटॉक, ट्रू कॉलर, इंस्टाग्राम, वीचैट, शेयर चैट, वाइबर, ईमो, जूम, PUBG जैसी मारूफ ऐप्स शामिल हैं। भारतीय आर्मी चीफ का कहना है कि जो कोई भी इस हुक्म की खिलाफ वर्जी करेगा इसे सख्त नतायज का भी सामना करना पड़ेगा। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारतीय फौज को इस वक्त कितने दबाव का सामना है कि पहले तो चीन अंदर घुस आया, फिर इनका प्लान लीक हुआ, उन्होंने मार खाई और बंदे मरवाए। फिर जब मुज़ाकरात हुए तो भारतीय इलाका ही बफर जोन बना और भारतीय फौज को ही अपनी पोजीशन से मजीद पीछे हटना पड़ा। मजीद जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ताज़ा तरीन अपडेट्स और नई वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहे। भारत के टॉप के अखबार द हिंदू ने रिपोर्ट किया है कि भारत के 144 साबिक फौजी अफसरों ने एक खत लिखा है और ये खत भारत की टॉप लीडरशिप यानी भारतीय सदर, वजीर आजम, डिफेंस मिनिस्टर, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और तीनों सर्विसेज चीफ्स को भेजा गया है कि मालूम किया जाए कि चीन के मुकाबले में हम नाकाम क्यों हुए। आखिर चीनी फौज इतने आगे कैसे आ गई और भारतीय अफवाज को मालूम ना हो सका। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियां क्या कर रही थी, आखिर वो क्यों फेल हुई। यानी इनका इशारा रा और अजीत डोवल की जानिब है। इन अफसरों का कहना है कि भारत किसी एक जगह फेल नहीं हुआ, वो सियासी, सिविल और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट तीनों लेवल्स पर नाकाम हुआ है। अब इंटेलिजेंस सिस्टम को तब्दील किया जाए क्योंकि इस वक्त भारत हर मुल्क, हर जानिब, हर सरहद पर मार ही खा रहा है। इन साबिक अफसरों में आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के कोई छोटे मोटे अफसर नहीं बल्कि साबिक नेवल चीफ एडमिरल रामदास जैसे ऑफिसर्स शामिल हैं। इन अफसरों का कहना है कि हम बतौर फौजी मुतालबा कर रहे हैं कि जिस तरह भारत की दुनिया भर में जग हसाई हो रही है, जिस तरह हमने सरेंडर किया है, इससे हमारे सर शर्म से झुक गए हैं। क्योंकि जिस तरह कर्नल समेत 20 जवान मारे गए वो दर्दनाक भी है, इबरतनाक भी है और भयानकनाक भी है। इन तमाम 144 अफसरों का मानना है कि भारत फेल हो चुका है
کیونکہ خفیہ ایجنسیوں نے بر وقت فیلڈ یونٹس کو چین بارے آگاہ نہیں کیا۔ اس لیے ان سب کا مطالبہ ہے کہ بھارت کے انٹیلیجنس سسٹم یعنی را کو فوری طور پر تبدیل کیا جائے یا اس میں بہتری لائی جائے اور اصلاحات کی جائیں۔ ان افسروں نے مودی سرکار کو بھی آڑے ہاتھوں لیا ہے کہ جو واقعہ ہونا تھا وہ تو ہو ہی گیا تھا، مگر جس طرح مودی اور اس کی ٹیم کی جانب سے بونگیاں ماری گئیں، جیسے مودی کچھ اور کہتے رہے، بھارتی سفیر کچھ اور کہتے رہے اور بھارتی وزیر خارجہ اپنی ہی رام لیلا سناتے رہے، ان اگر مگر والے بیانات نے وہ کنفیوژن پیدا کی جس نے چین کو موقع فراہم کیا کہ وہ اپنے تمام اقدامات کو دنیا کے سامنے صحیح ثابت کرے، اپنا موقف صحیح طریقے سے اجاگر کرے۔ افسروں نے یہ بھی مشورہ دیا کہ بھارت کو اپنے ہمسایوں خصوصاً پاکستان اور چین کے حوالے سے نئی نیشنل پالیسی کی ضرورت بھی ہے۔ ساتھ ہی اس جانب بھی توجہ دلوائی کہ بھارت کے اندر سورش زدہ علاقوں پر فوج کو لگانا ٹھیک نہیں، آرمی کا کام سرحدوں کی حفاظت ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ بھارت کو مسئلوں کا سیاسی حل تلاش کرنا ہوگا، ماضی کو ترک کرنا ہوگا، کیونکہ مسلسل ملٹری ڈپلائمنٹ کسی بھی مسئلے کا لانگ ٹرم سلوشن نہیں۔ اس لیے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ بھارت کی اندرونی اور بیرونی سیکورٹی کے لیے ضروری ہے کہ سورش زدہ علاقوں کے سیاسی حل نکالے جائیں۔ آپ دیکھیں، جس دن سے بھارتی میڈیا نے کامیاب مذاکرات کی فلم چلائی ہے، اسی دن ایک اور خبر بھی آئی تھی کہ چین نے مشرقی بھوٹان کی زمین پر دعویٰ کر دیا، اور یہ وہ علاقہ ہے جو بھارتی ریاست اروناچل پردیش کے قریب ہے۔ یہ علاقہ سیکٹنگ وائلڈ لائف سینکچوری ان ایسٹرن بھوٹان تراشگنگ ڈسٹرکٹ میں ہے۔ یہ بات بھی حیران کن ہے کہ اگر آپ نقشوں کو دیکھیں تو چین کا اس علاقے سے زمینی رابطہ نہیں، مگر مزے کی بات یہ ہے کہ چین شروع سے اروناچل پردیش کے کچھ حصوں پر اپنا دعویٰ کرتا آ رہا ہے۔ آسان لفظوں میں اب چین نے اپنی نظریں بھارت کی کمزوری یعنی چکن نیک پر جما لی ہیں۔ بیجنگ نے یہ دعویٰ عالمی ماحولیاتی سہولت GEF کے ایک آن لائن اجلاس میں مشرقی بھوٹان کے وائلڈ لائف محفوظ مقام کو تیار کرنے کی درخواست پر اعتراض کرتے ہوئے کیا۔ یعنی چین نے یہ کارڈ سوچ سمجھ کر کھیلا کہ عالمی سطح پر پتہ لگ جائے کہ یہ متنازع علاقہ ہے۔ یہ ایک پیٹرن اور پلاننگ کے تحت چین مسئلے اٹھا رہا ہے، سب سے پہلے سکم میں ڈوکلام، پھر لداخ اور اب اروناچل پردیش۔ اس وقت بھارت بڑی مشکل میں اس لیے ہے کہ کسی طرح بھی چین کے ساتھ ایک بھرپور جنگ نہیں کر سکتا۔ تجارت کو بھی مکمل طور پر بند نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ بھارت کی تجارت کا بڑا انحصار چین پر ہے۔ اگر تجارت بند ہوتی ہے تو بھارت آسانی سے اپنے نقصان کی تلافی نہیں کر پائے گا، اور جنگ ہوتی ہے تو ممکن ہے کہ بھارت مزید علاقے سے ہاتھ دھو بیٹھے اور اس کے جوہری احتیاط دھرے کے دھرے رہ جائیں۔ جنگ کی صورت میں امریکہ بھی اس وقت ایسی حالت میں نہیں ہے کہ وہ بھارت کی کھل کر مدد کر سکے، کیونکہ صدر ٹرمپ سے تمام تر دوستی کے باوجود مودی امریکہ کو اس جنگ میں گھسیٹ نہیں سکیں گے۔ اس وقت بھارت میں یہ بحث بھی جاری ہے کہ جو بھارت کے دوست ممالک تھے وہ کہاں گئے، وہ کہاں پر ہے؟ کیا بھارتی خارجہ پالیسی بھی فیل ہو چکی ہے؟ ان دوست ملکوں نے بھارت کو چین کے خلاف اکیلا کیوں چھوڑ دیا ہے؟ خصوصاً اسرائیل کے حوالے سے بھارتی میڈیا میں بڑھ چڑھ کر بحث جاری ہے کہ وہ چین بھارت معاملے میں خاموش تماشائی کیوں بنا ہوا ہے۔ جب بھارت ہر اچھے برے میں اسرائیل کا ساتھ دیتا ہے تو اب وہ کیوں خاموش ہے؟ ساتھ ہی روس جو دہائیوں سے بھارت کے ساتھ کھڑا رہا، آخر وہ کیوں بھارت چین معاملے میں نیوٹرل ہو گیا ہے؟ آخر کیوں روس بھارت کی مدد نہیں کر رہا؟ یہ بھی سوال اٹھایا جانے لگا ہے۔ کیا بھارت عالمی سطح پر تنہا ہو چکا ہے؟ کیونکہ امریکی کیمپ میں جانے کے باوجود مغربی ممالک سے دفاعی معاہدے کرنے اور ان ممالک کو اپنی منڈیوں تک رسائی دینے کے باوجود سوائے امریکہ کے کسی کے منہ سے نہ چوں نکلی نہ چاں۔ اب بھارتی تجزیہ کار یہ سوال کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ بھارت چپ کر کے اپنے علاقے سرنڈر کرتا جا رہا ہے اور چین کی ہاں میں ہاں ملانے پر مجبور ہے۔ بھارت میں کسی کو بھی یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ چین کا اگلا موو کیا ہوگا، کیونکہ اس چیز کا تو سب کو پتہ لگ گیا ہے کہ چین اب کی دفعہ بھارت کو بڑا سبق سکھانا چاہتا ہے۔ ساتھ ہی بہت سے بھارتی تجزیہ کار اب یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ چین ایک جانب تو مذاکرات کا کھیل کھلا رہا ہے تو دوسری جانب چینی فوج ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ بھارت کو اس وقت صرف فوجی اور اسٹریٹجک محاذ پر ہی سبکی کا سامنا نہیں ہے، بھارت اس وقت سفارتی محاذ پر بھی ناکامی سے دوچار ہے۔ روز بروز حالات مزید پیچیدہ ہوتے جا رہے ہیں۔ بہت سے بھارتی صحافی اور تجزیہ کاروں کا ماننا ہے کہ چین 2 قدم آگے بڑھا کر 1 قدم پیچھے چلا گیا ہے۔ ان میں اجے شکلا، پروین سہانے اور اشوک سوائن پیش ہیں۔ یہ لوگ حیران و پریشان ہیں کہ بھارت کو اپنے اس کمزور موقف کا
कितना नुकसान हो चुका है और आगे मजीद कितना होने वाला है। मोदी हुकूमत की नाकाम खारजा पॉलिसियों ने भारत को दुनिया भर में नंगा करवा दिया है। भारत की नाकाम खारजा पॉलिसी पर अगर नज़र दौड़ाएं तो चीन, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान और श्रीलंका के साथ मामला तो खराब हैं ही। सोने पर सुहागा, भारत अफगान मुज़ाकरात की मेज से भी बेदखल है। इस पर टाइम्स ऑफ इंडिया ने कहा था कि पाकिस्तान ने कोनी मारकर हिंदुस्तान को पूरे अफगान अमल से बाहर निकाल दिया है, यानी भारत की तमाम सरमायाकारी और सालों की मेहनत सब कुछ बर्बाद हो गई है। कुवैत 8 लाख भारतीयों को भारत वापस भेज रहा है तो ट्रंप ने भी भारतीयों पर अमेरिकी वीज़े के दरवाजे बंद कर दिए हैं। चीन ने तो जो करना है कर रहा है, दूसरी जानिब पाकिस्तान भी भारतीय सतह पर टफ टाइम दे रहा है। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में इंसदाद दहशतगर्दी कॉन्फ्रेंस में भारत की रियासती दहशतगर्दी को टारगेट करते हुए इसे बेनकाब कर दिया और इस बात की भारत को इतनी मिर्चें लगी हुई हैं कि ये पहली बार हुआ है कि पाकिस्तान ने कराची स्टॉक एक्सचेंज पर हमले के बाद मसलहतन खामोशी इख्तियार करने की बजाय दुनिया को झंझोड़ा कि भारत को हमसाया ममालिक में नापाक और भयानक खेल खेलने से बाज रखा जाए। पाकिस्तान की एक कोशिश बर वक्त भी है और इस मकसद के लिए फोरम का इंतखाब भी नहायत ही मुनासिब है। दर हकीकत पहले तो मोदी की गलतियों के सबब सिर्फ मुल्क के अंदर आग लगी थी, अब इसकी इन्हीं गलतियों का रिजल्ट अब भारतीय सरहदों पर मिलना शुरू हो चुका है। यानी रोज़ बरोज़ भारत के गिर्द घेरा मजीद तंग होता जा रहा है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ताज़ा तीन अपडेट्स और नई वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहे। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट्स में अपनी राय लाजमी दीजिएगा। दुआओं में याद रखें। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।